बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में खुशामदीद कहता हूँ। आज 10 फरवरी और दिन है जुमेरात का। व्यूअर्स, ये इस सीरीज़ की दूसरी वीडियो है। इससे पहले आपको बताया कि स्विट्ज़रलैंड से किस तरह पैसा सलमान शहबाज के अकाउंट में मुंतकिल हुआ और कार्टर रक का क्या रोल था, और फिर इस केस के हवाले से क्या कोशिशें की गई रोकने की कि ये रिकॉर्ड जो इस वक्त हमारे पास और पब्लिकली मौजूद है, इसे किसी सूरत भी आवाम के सामने ना लाया जा सके। बहुत कोशिशें की गई, लेकिन ये रिकॉर्ड पब्लिक कर दिया गया अदालत की तरफ से। बरतानिया के अंदर जब भी आप कोई तहकीकात का आगाज़ करते हैं तो कुछ ग्राउंड्स आपको सेट करना पड़ती हैं, और नेशनल क्राइम एजेंसी ने एक ग्राउंड सेट की। 70 नकात के ऊपर ये ग्राउंड्स थी। वो क्या हैं, मैं वन बाय वन आपके सामने रखूंगा, और कुछ मैंने कल आपके सामने रख दी थी, लेकिन हम इसे दोबारा शुरू करेंगे। 22वां नुक्ता जिस पर नेशनल क्राइम एजेंसी ने अपनी इस तहकीकात का आगाज़ करना था, और क्या शक उन्हें उनके सामने मौजूद था जिस पर ये की गई, वो मैं आपके सामने वन बाय वन रखता हूँ। 22वां नुक्ता ये है कि जो लेटर रिसीव किया गया एसेट रिकवरी यूनिट की तरफ से कि पाकिस्तान के अंदर तहकीकात हो रही हैं सलमान शहबाज के हवाले से, और फिर ये भी कहा गया कि इन्हें इश्तिहारी करार दे दिया गया है, ऑन द रन है, पाकिस्तान की कानून नाफिज करने वाले अदारों को मतलूब है। 23वें नुक्ते के अंदर दोबारा डॉन अखबार का आर्टिकल का हवाला दिया गया, और जिसमें रिपोर्ट किया गया था सलमान शहबाज के हवाले से कि वो किन किन केसेस के अंदर हुकूमत पाकिस्तान और नैब को जो है मतलूब हैं। 24वां नुक्ता बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, जिसमें कहा गया कि सलमान और उनके भाई ने मुबैना तौर पर 16.1 मिलियन पाउंड की रकम बनाई, और ये रकम कैसे बनाई गई इसके हवाले से पाकिस्तान के अखबारात बार बार रिपोर्ट करते रहे, जिसका हवाला जो है इस रिपोर्ट के अंदर भी दिया गया और बुनियाद बनाया गया है। फिर ये भी कहा गया कि नैब की जानिब से जो असासे मुंजमद किए गए 16 कंपनियों का जिक्र भी इसमें मौजूद है, 2 अरब रुपया इसका भी जिक्र इसके अंदर मौजूद है। और फिर ये भी बताया गया कि जो एडिशनल जो लैंड ओन्ड बाय सलमान साहब हैं, सलमान शहबाज की, उसका भी जिक्र इसके अंदर किया गया है। और ये तमाम इंफॉर्मेशन मुख्तलिफ सोर्सेज से उन्होंने गैदर की है नेशनल क्राइम एजेंसी की तरफ से। 26वें नुक्ते में ये कहा गया कि फर्दर इंक्वायरीज की गई। सलमान शहबाज के ऊपर एक ट्रांजैक्शन होती है बरतानिया के अंदर, जिसमें शक हुआ कि यार ये पैसे कैसे आ रहे हैं। नेशनल क्राइम एजेंसी ने इसका सुराग लगाने के लिए मज़ीद इंक्वायरीज़ की, यानी अथॉरिटीज़ जो पाकिस्तान में मौजूद थी उनसे राब्ते शुरू कर दिए, और फिर इंक्वायरीज़ की गई। पाकिस्तान की कानून नाफिज करने वाले इदारों ने अपनी रजामंदगी का इजहार किया। ये 27वां नुक्ता है, जिसमें कहा कि हम आपको आपकी जो इन्वेस्टिगेशन बरतानिया में चल रही है, हर तरह से आपको अपने ताउन की यकीन दहानी करवाते हैं और आपकी मदद करेंगे। तो वो बात जो बार बार कही जा रही थी कि शायद हुकूमत पाकिस्तान ने और ARU ने बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी को कहा कि जनाब इनको पकड़ें, और पाकिस्तान में इंक्वायरीज हो रही हैं, इनको पकड़ा जाए। यानी पाकिस्तान की दरख्वास्त पर इनिशिएट किया गया ये जो 70 पॉइंट्स हैं, बार बार उस बयानिए की नफ़ी कर रहा है। फिर ये कहा गया कि ओवर रीचिंग पाकिस्तान इन्वेस्टिगेशन। अच्छा, अब ये हुआ कि बरतानिया के अंदर पैसा पार्क होता है, उस पर ट्रांजैक्शंस हुई और सस्पिशियस ट्रांजैक्शंस थी। ग्राउंड बना ली गई कि इसको चेक किया जाए कि ये पैसा कहाँ से आया। फिर इस इन्वेस्टिगेशन का एक स्फीयर ये था पाकिस्तान, और ये भी तहकीकात होना ज़रूरी थी कि पाकिस्तान के अंदर इनका बैकग्राउंड क्या है और क्या केसेस चल रहे हैं। 28वें पॉइंट में लिखा गया कि 9 दिसंबर 2019 को ऑपरेशन मैनेजर हैं नेशनल क्राइम एजेंसी के, उनकी मुलाकात हुई। साहब का नाम नहीं लिखा गया, लेकिन ये वही साहब है जिनका हवाला नून लीग ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में दिया। एक लेटर भी दिखाते रहे कि देखें, एक नैब का एक बंदा मिलता है नेशनल क्राइम एजेंसी को, और फिर उन्होंने वहाँ पर उस मुलाकात को बाकायदा बयानी के तौर पर इस्तेमाल किया। वो क्या कहते हैं, यहाँ पर इस तारीख को यानी 9 दिसंबर 2019 को उनकी मुलाकात होती है, और फिर नेशनल क्राइम एजेंसी ने लिखा कि वो यहाँ पर किसी और मामले में आए थे और उनकी मुलाकात हुई जब इस हवाले से बात होती है। जो साहब थे डायरेक्टर नेशनल क्राइम नैब के लाहौर के, वो यहाँ पर किसी और मकसद के लिए आए थे, और फिर उनकी मुलाकात इस सिलसिले में हुई। 29वां जो पॉइंट है, और वो ये कहते हैं कि उनकी पूरी ज़िंदगी उनके खिलाफ इल्ज़ामात की जद में रही, यानी शहबाज शरीफ के खिलाफ जितनी भी इन्वेस्टिगेशंस हैं, ये बैकग्राउंडर बताया जा रहा है। मुख्तलिफ जो पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स रहती हैं, इनकी फैमिली के बारे में बताया जा रहा है। वो ये कहते हैं कि उनके ऊपर करप्शन के इल्ज़ामात हैं, ब्राइबरी के इल्ज़ामात हैं, और मनी लॉन्ड्रिंग का भी इल्ज़ाम इनके ऊपर है। और फिर ये इनकी
جو ساری زندگی ہے تھرو آؤٹ جو پولیٹیکل پرومیننس ان دا کنٹری جو ہے، یعنی پاکستان کے اندر کوئی اگر کوئی چیز بات جس پہ ہو رہی ہے وہ ان کی منی لانڈرنگ ہے اور یہ برائبری اور مس کنڈکٹ ہے، فائنینشیل کرائمز، اس کا ذکر انہوں نے اس میں کیا ہے۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں جو نمبر 30 پوائنٹ ہے، پھر یقین دہانی کروائی گئی نیب کی طرف سے کہ وہ مدد کریں گے۔ نیب نے کہا تھا کہ وی آر ہیپی ٹو اسسٹ یو، بالکل اسی طرح جس طرح حکومتیں کرتی ہیں، اور لیکن یہ اپروچ کیا گیا نیشنل کرائم ایجنسی کی طرف سے اس فیک اکاؤنٹ کی جو ٹرانزیکشن جو ہوئی تھی اس کے بعد رابطہ کیا گیا۔ نمبر 31 پھر ایک ای میل لکھی گئی کہ مجھے شک ہے کہ ان اکاؤنٹس میں موجود رقم کا تعلق پاکستان سے۔ اچھا، یہ باتیں اب کون کر رہا ہے؟ وہ انویسٹیگیٹو آفیسر کر رہا ہے جس کی طرف سے یہ تمام گراؤنڈز لکھی گئی ہیں، اور اس کا رینک بھی جو ہے دیا گیا ہے، اور اس کو ہدایت نیشنل کرائم ایجنسی کے ایک اعلیٰ افسر نے دی، اور اس کا جو آپ آسان زبان میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تفتیشی افسر ہے جو پوری جو الزامات ہیں ان کی تفتیش کر رہا ہے۔ وہ یہ کہتا ہے کہ ایک ای میل ہے، اس کے اندر ان کا تعلق جو ہے اس ای میل کے ذریعے جو اکاؤنٹس جتنے بھی تھے اس کا تعلق پاکستان سے ہے، یعنی ان اکاؤنٹس پہ موجود جو رقم تھی اس کا تعلق سارے کا سارا پاکستان سے ہے۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ I suspect that funds held within 3 accounts for which this application is being made۔ میں نے پہلے بھی یہ بتا دیا تھا 3 اکاؤنٹس کا ذکر کیا گیا، چوتھا اکاؤنٹ جو تھا وہ کارٹر اینڈ رک جسے آپریٹ کر رہے تھے وہ دے دیا گیا۔ پھر 33 پوائنٹ جو ہے وہ ڈیوڈ روز کا بھی ذکر اس میں کیا گیا ہے، اس آرٹیکل کا ذکر کیا گیا کہ کس طرح پیسہ عثمان انٹرنیشنل سے پاکستان اور پھر پاکستان سے یہاں، پھر کیش بوائز کے ذریعے ریسیو کیا گیا، فیملی کے مختلف ممبرز کا ذکر کیا گیا، پھر ڈیفٹ کا ذکر کیا گیا۔ اور اس حوالے سے میں آپ کو خبر بھی دے دوں جاتے جاتے کہ اس جمعے کو اگر عدالت ایکسٹینشن نہیں دیتی تو پھر ڈیفینس جو ہے وہ فائل کر دیا جائے گا، یعنی یہ کمنگ فرائیڈے کو 2 روز کے اندر مکمل طور پر ڈیلی میل ورسز شہباز شریف جو کیس تھا ڈیفینس فائل کرنا تھا ڈیلی میل نے، وہ فائل کر دیا جائے گا۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ برطانیہ، یعنی جو 34 پوائنٹ ہے بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اگر کسی شخص کی برطانیہ میں کوئی جائیداد ہوتی ہے تو ایچ ایم آر سی سے پوچھا جا سکتا ہے، جس طرح پاکستان میں ایف بی آر ہے، ایچ ایم آر سی ہر میجسٹی جو ریونیو اینڈ کسٹمز جو ہے ان سے پوچھا جا سکتا ہے کہ جناب ان کی کوئی جائیداد برطانیہ میں موجود ہے۔ تو پوچھا نیشنل کرائم ایجنسی نے ایچ ایم آر سی کو، اور وہاں سے ابھی تک کوئی اطلاع نہیں آئی، نہ سلمان شہباز کے حوالے سے اور نہ ہی شہباز شریف صاحب کے حوالے سے۔ یہ اب تک کی جو ڈیٹیلز تھی، جو بنڈل دیا گیا اس میں لکھا اس طرح گیا ہے۔ 35 پوائنٹ جو ہے اس میں لکھا گیا کہ شہباز شریف صاحب کے پاس 10 سال کا ویزا ہے، اور وہ برطانیہ میں جو ہے وہ اس 10 سال کے ویزے پر موجود ہیں۔ اور پھر یہ بھی لکھا گیا کہ یہ ویزا جو ہے انہیں 20 اپریل 2018 میں ان کو ملتا ہے، اور شہباز شریف صاحب برطانیہ میں کسی قسم کا کام نہیں کر سکتے۔ یہ ملٹیپل ویزا ہے، 10 سال کا ویزا جو لوگ جانتے ہیں انہیں پتہ ہے کہ 10 سال کے ویزا ملٹیپل کیا ہوتا ہے۔ آپ آئیں، ٹائم پورا کریں اور پھر یہاں سے چلے جائیں، اور پھر آپ دوبارہ اپنی انٹری کر سکتے ہیں، یعنی 6 منتھ کا پیریڈ جو ہے وہ ہوتا ہے۔ بالکل اسی طرح نواز شریف صاحب بھی 6 مہینے کے لیے آئے، وزٹ ویزے کے اوپر ایکسٹینڈ ہوتا گیا لیکن وہ واپس نہیں گئے۔ اچھا، پھر سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے جو 37 پوائنٹ ہے، اس کے مطابق شہباز شریف صاحب چیف منسٹر تھے اور ان کی جو ٹوٹل انکم ہے وہ 15,300 پاؤنڈز ہے منتھلی انکم۔ اور یہ بھی اس میں لکھا گیا ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں اس دوران اپنے چیف منسٹر ہیں اور اتھارٹی کو انجوائے کر رہے ہیں، جس کا حوالہ 37 پوائنٹ کے اندر جو ہے وہ دیا گیا ہے۔ اچھا، اب 38 پوائنٹ اس سے ریلیٹڈ ہے، اور انہوں نے حوالہ دیا ہے سما ٹی وی کا۔ سما ٹی وی پہ اکثر میں اپیئر بھی ہوتا ہوں، بلکہ پاکستان کے اکثر ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر جب سے ہم نے وہ رانا شمیم صاحب کی خبر دی، اور متعدد بار انہوں نے ہیڈ لائنز میں ان خبروں کو چلایا بھی، اور ہماری جو خبریں تھیں ان کو بطور ہیڈ لائنز یعنی نیوز میکر وہ انٹرویوز تھے، خبریں تھیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ 2019 میں مارچ 2019 میں خبر لگی کہ چیف منسٹر پنجاب کی جو سیلری ہوتی ہے وہ 84,000 روپے ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ بھی ڈسکرپنسیز پائی جاتی ہیں، اور اس کا حوالہ 38 پوائنٹ کے اندر سما ٹی وی کے حوالے سے دیا گیا ہے۔ پھر جو 39 پوائنٹ ہے وہ سلمان صاحب کا ویزا ہے۔ اب بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ سلمان شہباز صاحب جو یہاں پہ موجود ہیں
ان کا ویزا کیا ہے، اور کچھ انویسٹمنٹ کی بات کی جا رہی ہے. اس پیپر کے اندر اسے کنفرم کیا گیا ہے کہ سلمان شریف صاحب جو ہیں، سلیمان شریف کرنٹلی ہولڈز اے ٹیئر 1 انٹرپرینور مائیگرنٹ ویزا اونلی ایشوڈ آن دا 16 اگست 2019. 16 اگست 2019 کو یہ ویزا جو ہے وہ دیا گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ انٹرپرینور ویزا جو ہے وہ ان لوگوں کو دیا جاتا ہے، یعنی آپ بزنس کر سکیں. انٹرپرینور کا مطلب کیا ہے وہ آپ سب جانتے ہیں. اچھا، پھر جو 40واں جو پوائنٹ ہے جسے انویسٹیگیٹو آفیسر کی طرف سے گراؤنڈ بنایا گیا ہے اس انویسٹیگیشن کا، وہ یہ کہتے ہیں کہ 2018 ان کے کسی رشتہ دار کا انہوں نے ذکر کیا ہے، اور وہ بڑی امپورٹنٹ انفارمیشن ہے، بڑی حیران کن انفارمیشن ہے، اور ان کا تعلق ہے سلمان شریف کے ساتھ. اب ان کی والدہ بھی ہو سکتی ہیں اور ان کی مسز بھی ہو سکتی ہیں. ان کو ڈیٹیکٹ کیا گیا اس انفارمیشن کو. وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے 10 سال کا ملٹیپل ویزے کے لیے اپلائی کیا 12 جولائی 2018 کو، اور پھر انہوں نے اپنی جو اپلیکیشن کے اندر جو کاسٹ تھی ٹرپ کی، یعنی جو پورا ٹرپ ہے اسے 20,000 پاؤنڈ شو کیا. یعنی برطانیہ میں آنے کا جو ٹرپ جس کا حوالہ دیا گیا ہے وہ 20,000 پاؤنڈ، پاکستان کے کچھ 40-45 لاکھ بنتے ہیں، اس کا ذکر کیا گیا ہے. اور یہ شخصیت کون ہے، اس کو انہوں نے اس کو کاٹ دیے اس انفارمیشن کو، اور پیسے کہاں سے آئے، فنڈز کہاں سے آئے، اس کو بھی انہوں نے اس انفارمیشن کو کاٹ دیا. یعنی کوئی نہ کوئی پیسے دے رہا ہے اور وہ لوگ اپنی اس انفارمیشن کو ظاہر نہیں کرنا چاہتے. پھر جو 41واں پوائنٹ ہے اس میں ذکر کیا گیا ہے کہ ان کے کتنے بزنسز ہیں پاکستان میں. شریف گروپ آف کمپنیز ان پاکستان 5 بزنسز کا ذکر کیا گیا ہے. ٹیکسٹائل ہے، شوگر ہے، اور اس کے علاوہ پارٹیکل بورڈز ہیں، انجینئرنگ ہے، پیپر ہے، یہ تمام بزنسز ہیں. اس کا حوالہ بھی نیشنل کرائم ایجنسی کے کہ یہ جو گراؤنڈز ہیں اس میں رکھا گیا. 42 پوائنٹ کے اندر ایسے ریکوری یونٹ کا نام لیا گیا اور انہوں نے کنفرم کیا کہ شہباز شریف نے پاکستان میں بیل پر ہیں اور ان کے خلاف پاکستان میں کیسز چل رہے ہیں، اور سلمان شہباز کے اریسٹ وارنٹ جو ہیں وہ جاری کر دیے گئے ہیں. اس کا ذکر کیا گیا. یہ بار بار اس لیے کر رہے ہیں تاکہ گراؤنڈ بن سکے. جب آپ عدالت کے سامنے جائیں گے اور اپنا کیس انیشیٹ کریں گے تو یہ سوال پوچھے جائیں گے کہ بھئی آپ جس طرح پاکستان میں ہوتا ہے نا، یہ بڑا انٹرسٹنگ پہلو ہے. پاکستان میں ہوتا ہے نا کہ 3 سال بندے کو اندر رکھتے ہیں اور پھر پوچھا جاتا ہے کہ یار آپ نے کیوں اندر رکھا، جناب دل کر رہا تھا، ہمیں شک تھا. یہاں پر آپ کو گراؤنڈ بنانی پڑتی ہے، سوالات ریز ہوں گے. یہ عدالت میں ان سے بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ نے ایک بندے کو اندر کر دیا، جھوٹے الزامات لگا دیے، اس کی زندگی متاثر ہوئی، رائٹس ڈسٹرب ہوئے ہیں. رائٹ کا بھی ایک پورا چیپٹر ہے اور یہ پاکستان کے نظام کو سیکھنے کی ضرورت ہے. وہ کیا ہے وہ میں آپ کو چل کے آگے بتاتا ہوں. لیکن ویورز یہ بات ماننی پڑے گی کہ ان سوالوں کے بعد شہباز شریف، سلمان شہباز اور ہاؤس آف شریف بہت بری طرح ایکسپوز ہوا ہے. یہ اور بات ہے کہ اس بیانی کو کس طرح بنایا جا رہا ہے. 43 پوائنٹ جو ہے اس میں لکھا گیا کہ کرمنل فنڈز جو تھے پاکستان، دبئی اور یونائٹڈ کنگڈم میں فیک ٹرانسفر کے ذریعے مبینہ طور پر لانڈر کیے جاتے ہیں، اور اس کا حوالہ بھی جو ہے یہاں پر دیا گیا. 44 پوائنٹ میں لکھا گیا چونکہ یہ برطانیہ میں قانونی طور پر کام نہیں کر سکتے تو پھر یہ پیسہ کہاں سے آیا. یہ انویسٹیگیٹو آفیسر جس نے جو یہ پوائنٹس لکھ رہا ہے، جو گراؤنڈز بنا رہا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ اگر ایک شخص برطانیہ میں کام نہیں کر سکتا، اسے اجازت نہیں ہے. اسی لیے وہ پچھلی آپ نے جو پوائنٹ میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا اس میں کہا گیا کہ یہ وزٹ ویزے کے اوپر ہیں اور شہباز شریف صاحب یہاں پر کام نہیں کر سکتے. آگے وہ بتا رہے ہیں 44 پوائنٹ میں چونکہ برطانیہ میں قانونی طور پہ کام نہیں کر سکتے تو مجھے شک ہے کہ کرمنالٹی کے شواہد کہیں نہ کہیں موجود ہیں جس کو ہمیں دیکھنا پڑے گا، چیک کرنا پڑے گا. سسپیشس ہے نا، مشکوک ہے کہ پیسہ کہاں سے آیا اور کیوں ہوا. پھر آگے یہ بھی لکھا گیا کہ شہباز اور سلمان دونوں نیب ان کے بارے میں تفتیش کر رہی ہے پاکستان کے اندر. یہ 45 پوائنٹ ہے کہ انہوں نے اتھارٹی کا غلط استعمال کیا اور منی لانڈرنگ ہوئی. اور 46 پوائنٹ ہے کہ شہباز شریف صاحب بیل پہ ہیں. دوبارہ بار بار یہ سمری کی شکل میں، اور یہ پوائنٹس بار بار اس لیے رکھے جا رہے ہیں کہ کہیں پر بھی کوئی غلطی نہ ہو جائے. یہ پوائنٹس ہیں. اور پھر سلمان شہباز کے وارنٹ جو ہیں وہ جاری کیے گئے ہیں پاکستان کے اندر. اچھا، پھر 48 پوائنٹ میں لکھا گیا کہ مجھے شک ہے کہ منجمد اکاؤنٹس کا پیسہ کرمنل کنڈکٹ کی بنیاد پر یا اس طرح بنایا گیا، اور یہ پیسہ جب وہ چیف منسٹر تھے اور پھر یہ برطانیہ لایا گیا. یہ لکھا گیا 48 پوائنٹ جو ہے اس میں یہ اس چیز کو اسٹیبلش کیا گیا ہے شک کی بنیاد کے اوپر. اور پھر یہ بھی جو ڈیوٹی آف ڈسکلوجر ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. کیا شہباز شریف اور سلمان شہباز شریف جو ہیں ڈو ناٹ ہیو اینی UK
यूके क्रिमिनल कन्विक्शन, किसी किस्म की कोई क्रिमिनल कन्विक्शन बरतानिया के अंदर नहीं है उनकी। और फिर वो ये भी कहते हैं कि मासवाए पाकिस्तान में डिस्पाइट करंट इन्वेस्टिगेशन एंड रिपोर्ट्स ऑफ सीजर ऑफ एसेट इन पाकिस्तान और एनसीए इज येट टू रिसीव एनी इन्फॉर्मेशन। अच्छा, क्रिमिनल कन्विक्शन एज वी स्पीक पाकिस्तान में तो आपको पता है कि केसेस चल रहे हैं, सज़ा नहीं हुई। शहबाज शरीफ साहब भी बाहर फिरते हैं, हमजा भी बाहर फिरता है और सलमान यहाँ पे है, तो सज़ा नहीं हुई, सिर्फ केसेस चल रहे हैं। इसका हवाला यहाँ पर दिया गया है। फिर 51 पॉइंट जो है शहबाज शरीफ की सियासी तकर्री मुख्तलिफ अदवार का जिक्र किया गया है कि इनकी तकर्रियाँ हुई हैं, और फिर ये चीफ मिनिस्टर भी हैं, फिर वो पैसा भी बन रहा है। तो ये सब कुछ इंटरकनेक्टेड हो गया। आप पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन जिसकी अथॉरिटी है, जो पैसे को लेफ्ट राइट कर सकता है, वो कहते हैं ना कि मुझसे क्यों पूछते हैं, बच्चों से पूछें, बच्चे यहाँ पे बैठे हुए हैं, और फिर इनका लिंक निकल आएगा। ये आगे चलकर जो पेपर्स अब पलंदा हमने खोला है, मैं आपको आपके सामने मजीद डिटेल्स भी जो है वो रखूँगा। अच्छा, 52 पॉइंट जो है उसमें सलमान शरीफ के बारे में बताया गया कि शरीफ ग्रुप ऑफ कंपनी के CEO हैं, और इनके हवाले से, इनके बिजनेसेस के हवाले से इन्वेस्टिगेशन जो हैं वो पाकिस्तान में जारी हैं। अच्छा, अब सबसे इम्पॉर्टेंट व्यूअर्स ये है, जो 54 पॉइंट है, कुछ मैं स्किप कर रहा हूँ, ये मत समझिएगा कि हम भूल गए, लेकिन हम स्किप कर रहे हैं क्योंकि इंफॉर्मेशन की रेपिटेशन इसमें पाई जाती है। नोटिस ऑफ एप्लीकेशन, अच्छा वो ये कहते हैं कि इनको बताए बगैर एप्लीकेशन जो थी वो हम दे रहे हैं, मतलब इसका आगाज़ कर रहे हैं, ताकि अगर इनको बता दिया तो शक है कि पैसा अकाउंट से लेफ़्ट राइट ना कर दें, तो इसलिए उन्हें बताया नहीं गया। अच्छा, फिर 55, 56, 57 पॉइंट्स पे उन बैंक्स का जिक्र किया गया जो मैंने इससे पहले भी कर दिया, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट व्यूज़ ये है ह्यूमन राइट्स सेक्शन। इसके ऊपर 7-8 पॉइंट्स हैं, वो मैं आपके सामने वन बाय वन रख देता हूँ। नैब की उन्होंने बहुत ज़बरदस्त किस्म की तारीफ़ की है, और बरतानिया के अंदर वो ये कहते हैं कि हमारी ये ज़िम्मेदारी है कि हमें शक हो ना कि हमने कोई इन्वेस्टिगेशन की है कि इसको बतौर किसी दूसरे मुल्क में बुनियाद बनाकर सख्त सज़ाएँ दी जा सकती हैं। और पाकिस्तान के बारे में उन्होंने कहा कि चूँकि वहाँ पे मौत की सज़ा भी है, और फिर जो हमारा निज़ाम है कानून नाफिज करने वाला, उसके बारे में ख़बरें लगती रहती हैं, तो वो थोड़ा सा कॉन्शियस हो जाते हैं कि हमारे किसी एक्ट की बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान के अंदर कोई बड़ा काम ना हो जाए और उससे बतौर जो है वो इंतकाम इस्तेमाल किया जाए। तो फिर क्या करते हैं कि ओवरसीज सिक्योरिटी एंड जस्टिस असेसमेंट, यानी जो रिस्क असेसमेंट है इसकी की जाती है, और फिर अगर ये कहीं पे शक हो ना कि ऐसा मसला है कि इसको, यानी जो फ़ैसला बरतानिया में पाकिस्तान में इस्तेमाल किया जाएगा ऐसे ममालिक के अंदर जहाँ पे शक हो, तो फिर इसकी इजाज़त जो है वो यूके गवर्नमेंट के मिनिस्टर से ली जाती है। ये उन्होंने लिखा है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि जान को हमने असेस कर लिया है कि जो कुछ यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन होगी, एसेट रिकवरी या हम जो एसेट्स फ्रीज़ करने जा रहे हैं इनसे इनकी जान को ख़तरा नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान में तो ऑलरेडी इनके ख़िलाफ़ केसेस चल रहे हैं, और ना ही कोई हमें अंदाज़ा है कि नैब का जो किरदार है, उन्होंने तारीफ़ की नैब की। वो ये कहते हैं कि कॉरिडोर्स में CCTV कैमरे लगे हुए हैं, माहौल बहुत अच्छा है, और यूके स्टैंडर्ड के बहुत करीब है। यानी जो क्रिमिनल्स होते हैं या जिन लोगों को रोक लिया जाता है इन्वेस्टिगेशन के लिए या बैठा लिया जाता है, तो जो सहूलत उन्हें मुयसर होती है बरतानिया में, वही पाकिस्तान में है। तो इनकी यहाँ पर तारीफ़ की गई है। प्रीमिसेस बड़ी साफ़ सुथरी हैं, CCTV लगे हुए हैं, डिटेंशन कंडीशन बड़ी ज़बरदस्त किस्म की है। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि हालात ठीक हैं, लिहाजा हम उनके साथ काम करने के लिए तैयार हैं। तो व्यूअर्स, ये वो पॉइंट्स हैं। और फिर आखिर में अकाउंट्स मुंजमद करने से पाकिस्तान में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, पहले भी कानून नाफिज करने वाले इदारों की नज़र में है। पाकिस्तान में पहले ही नज़र में अगर अकाउंट मुंजमद कर भी दें तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और रकम जो है वो 1000 से अगर कम की हो तो कोई नहीं पूछेगा, अगर 1000 से ज़्यादा की होगी तो उस फिर ज़रूर सवाल उठाया जाएगा। इसका भी जिक्र जो है इसके अंदर व्यूअर्स किया गया है। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि सर्टन द सोर्स एंड द ओरिजिन ऑफ द फंड्स, अब इन्होंने ये चेक ये करना था कि ये फ़ंड का सोर्स क्या है और पैसा जो है वो कैसे बनाया गया। व्यूअर्स, ये पॉइंट्स थे, और दुबई, बरतानिया और पाकिस्तान का जिक्र इसमें किया गया है कि पैसा यहाँ पर कैसे आया और इसकी बुनियादी वजह क्या थी, ज़राए क्या हैं, इसके जवाबात उन्हें देने होंगे। व्यूअर्स, ये हमारी इस सीरीज़ की दूसरी वीडियो है। आपने कमेंट्स भेजिएगा, कोई सजेशन हो तो बताएं। मेरी कोशिश होगी कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा जो डिटेल्स हैं वो आप तक लेकर आऊँ। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।